बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू मालूमात टीवी में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह आईएसआई के अफीसर ने पाकिस्तान पर भारत और इसराइल का हमला नाकाम बनाया। अगर आईएसआई के अफीसर को पता ना चलता तो हमला हो चुका होता। ये हमला आईएसआई ने कैसे नाकाम बनाया था, ये सब कुछ मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बटन के साथ घंटी के निशान पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियो के मुतल्लिक नोटिफिकेशन मिलता रहे। पाकिस्तान की पाक फ़ौज और पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों ने हर हाल हर दौर में वतन अजीज़ की हिफाजत के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया है। मुल्क दुश्मन क़ुव्वतें पाकिस्तान के हालात ख़राब करने और पाकिस्तान को कमज़ोर करने में मसरूफ़ अमर रही हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह पाकिस्तान का इस्लामी मुल्क होना है। पाकिस्तान ज़मीन पर अल्लाह का एक बेहतरीन मौजज़ा है। आईएसआई के गुमनाम हीरोज़ हर वक्त पाकिस्तान की हिफाजत के लिए तैयार रहते हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बनने वाले मंसूबे अल्लाह के फजल से नाकाम बनाते हैं। गैर मुसलमों को पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम एक आंख नहीं बाता। पाकिस्तान ने अपना एटमी प्रोग्राम 1970 के बाद से शुरू कर दिया था। इसका मकसद पाकिस्तान का दिफा हर सूरत मुमकिन बनाना था। इसराइल और भारत ने पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को तबाह करने के लिए एक मुश्तरका प्लान बनाया। भारत और इसराइल के जहाज़ पाकिस्तान के एटमी रिएक्टर जो कि कहूटा में मौजूद था हमले के लिए तैयार खड़े थे, लेकिन आईएसआई के अफीसर की बरवक्त कार्रवाई से भारत और इसराइल को मुंह की खाना पड़ी। इस सारे ऑपरेशन को कैसे नाकाम बनाया गया था, इसमें आईएसआई के गुमनाम हीरोज़ का एक बड़ा हाथ है। अगर ये हमला नाकाम ना होता तो पाकिस्तान समेत शायद पूरी दुनिया को इसका नुकसान उठाना पड़ता, क्योंकि एक बहुत बड़ी एटमी जंग छिड़ने का ख़तरा था। आईएसआई को जब पता चला तो जवाबी कार्रवाई के लिए पाकिस्तान एयरफोर्स के तैयारे तैयार हो गए। जंगों के दौरान जासूसी हर मुल्क का एक अहम हथियार होता है। ये आज से नहीं बल्कि ज़माना कदीम से जंगी हिकमत अमली का तरीक़ाकार चला आ रहा है कि दुश्मन के इरादों और तैयारी से किसी तरह से बरवक्त आगाही हासिल की जा सके। पहली और दूसरी आलमी जंगों में जासूसी का भरपूर इस्तेमाल किया गया। जदीद दौर में सेटेलाइट और जासूसी के आलात की अहमियत भी बहुत बढ़ गई है, जिससे तरक्की याफ्ता ममालिक भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं और दूसरे छोटे मुल्कों के लिए उनसे कोई चीज़ छुपा कर रखना मुहाल है। जासूसी में आईएसआई ने सारी दुनिया की एजेंसियों में अपना लोहा मनवाया है और दुनिया की बेहतरीन एजेंसियों में शामिल है। ख़ासकर जब रूस ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया तो उस वक्त आईएसआई खुलकर सामने आई और फिर सारी दुनिया में उसकी धाक बैठ गई। आईएसआई के एक अफीसर ने ऐसा कारनामा सरअंजाम दिया कि जिसकी दाद न देना यकीनन ज़्यादती होगी। उस अफीसर ने भारत और इसराइल के मिलकर पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर हमले के मंसूबे का बरवक्त पता चलाकर दुनिया को शायद एटमी जंग से बचा लिया, वरना अगर हमला हो जाता तो पाकिस्तान को भी जवाबन हमला करना पड़ता। फिर क्या होता उसका अंदाज़ा लगाना इतना मुश्किल नहीं है। अगर पाकिस्तान आईएसआई का ये जरी मुजाहिद इस मंसूबे का बरवक्त पता न चला लेता तो पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के साथ वही कुछ होता जो इराक़ के साथ हो चुका था। हुआ कुछ यूँ था कि 7 जून 1981 में इराक़ के एटमी रिएक्टरों को कामयाबी से तबाह कर दिया। इसराइल के 8 F-16 तैयारों ने 600 मील की परवाज़ के बाद कामयाबी से इराक़ के ज़ेर तामीर रिएक्टर पर हमला किया और उसे तबाह करने के बाद सही सलामत वापस चले गए। इस कामयाबी के बाद इसराइल का हौसला बहुत बढ़ गया और उसने इंडिया के साथ मिलकर पाकिस्तान के एटमी प्रोग्रामों पर हमला करने का मंसूबा बनाया। द एशियन एज की 2 जर्नलिस्ट की लिखी हुई एक मशहूर किताब डिसेप्शन पाकिस्तान द यूएस एंड ग्लोबल वेपन कंस्पिरेसी में इस सारे वाक़े की काफ़ी तफसीलात मौजूद हैं। ये 80 की दहाई का दरमियानी अरसा था। इंडियन गुजरात के जुमानगढ़ एयरफील्ड पर इसराइली जहाज़ों का एक स्क्वाड्रन पाकिस्तान के कहूटा एटमी प्लांट पर हमला करने के लिए बिल्कुल तैयार था। उन्होंने पाकिस्तान का एक बड़ा मुसाफिर बरदार जहाज़ जो सुबह सवेरे बहर हिंद के ऊपर से गुजर कर इस्लामाबाद जाता था को गिराने का इरादा कर लिया। उनका मंसूबा ये था कि वो एक टाइट ग्रुप की शक्ल में प्रवास करते हुए पाकिस्तान में दाखिल हो जाएंगे ताकि पाकिस्तानी रेडार्स को धोखा दिया जा सके। रेडार ऑपरेटर्स ये समझें कि शायद ये कोई एक ही बड़ा मुसाफिर बरदार जहाज़ है। फिर वो कहूटा पर हमला कर देंगे और वहाँ से सीधे जम्मू कश्मीर जाकर रिफ्यूलिंग करेंगे। इस सिलसिले में आईएसआई के एक अफीसर का कारनामा हमेशा से याद रखा जाएगा।
میجر ریٹائر عامر نے ان باتوں کا انکشاف سلیم صحافی کے پروگرام جرگا میں کیا ہے۔ میجر عامر اس وقت ISI کے اسلام آباد میں اسٹیشن چیف تھے۔ اسرائیل اس حملے کے لیے پاکستان ایئر فورس کے ایک سزا یافتہ پائلٹ کو استعمال کر رہے تھے۔ اس پائلٹ کو اسرائیل نے انگلینڈ کے ایک ڈانسنگ کلب سے اٹھایا تھا اور اس کو اسرائیل لے گئے تھے، جہاں اس کی برین واشنگ کی گئی اور پھر اسے پاکستان بھیج دیا گیا۔ کہوٹا پر حملہ کے لیے اسرائیل اس بگوڑے پائلٹ کو استعمال کر رہا تھا، لیکن میجر عامر اس صورتحال سے آگاہ ہو چکا تھا۔ میجر ریٹائر محمد عامر نے سارا واقعہ سناتے ہوئے کہا کہ ان دنوں میں کتاب پڑھ رہا تھا جو موساد کے ایک سابق چیف نے لکھی تھی۔ اس کتاب میں ذکر آیا کہ چاڈ میں جب ہم نے آپریشن کیا تو چونکہ وہاں ہمارا سفارت خانہ نہیں تھا تو ہم نے ارجنٹائن کے سفارت خانے کو استعمال کیا۔ میجر ریٹائر عامر نے کہا کہ اس سے میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ ان کا تو پاکستان میں بھی کوئی سفارت خانہ نہیں ہے کہ وہ یہاں پر تو کوئی ایسا کام نہیں کر رہے۔ میں نے جب ارجنٹائن کے سفارت خانے سے جو اسلام آباد میں تھا معلوم کیا تو وہاں 2 ڈپلومیٹ تھے، ایک سفیر تھا اور دوسرا فرسٹ سیکرٹری تھا۔ فرسٹ سیکرٹری کا نام لوسٹن تھا۔ میں نے اس کی خفیہ طور پر نگرانی شروع کرا دی۔ ایک دن لوسٹن اڈیالہ جیل گیا، وہاں سے میں نے معلومات لی تو پتہ چلا کہ وہ یہاں پر ایک ایئر فورس کے پائلٹ سے ملا تھا جس کا کورٹ مارشل ہوا تھا۔ جب وہ پائلٹ جیل سے رہا ہو کر باہر آیا تو میجر ریٹائر عامر کا کہنا تھا کہ میں اسے اپنا نام سعید خان بتایا اور اس سے ملاقات مجھ سے کہا کہ میں ایک پختون قوم پرست ہوں۔ ان دنوں ناراض پختونوں کی ایک تحریک چل رہی تھی۔ میجر ریٹائر نے کہا کہ میں اس کے ساتھ 2 سال تک اٹیچ رہا، جس کے مجھے اسرائیل کے اس منصوبے کا پتہ چل گیا۔ پاکستانی خفیہ ایجنسی ISI ساری صورتحال کا جائزہ لے رہی تھی۔ حملہ صبح 4 بجے ہونا تھا اور جنرل ضیاء الحق کو رات 12 بجے اطلاع دی گئی۔ جنرل ضیاء الحق نے ساری صورتحال کا تیزی سے جائزہ لیا اور فوری فیصلہ کیا کہ حملے کو روکا نہیں جائے گا بلکہ ناکام بنایا جائے گا تاکہ پاکستان کو جوابی حملے کا جواز مل سکے، اور فوراً ہی ایک بھرپور جوابی حملے کا پلان بنایا گیا۔ پاکستانی ایئر فورس کے 3 دستے تشکیل دیے گئے۔ پہلے دستے کا یہ کام تھا کہ وہ اسرائیلی جہازوں کے حملے کو ناکام بنائے اور ان کو مار گرائے۔ دوسرے دستے کو انڈیا کے بھابھا نیوکلیئر پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک ملا، جبکہ تیسرے دستے کو نجیو ڈیزرٹ میں موجود اسرائیل کے ڈیمونا نیوکلیئر پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک دیا گیا۔ لیکن اسرائیل پر حملے میں مسئلہ یہ تھا کہ پاکستانی جہاز وہاں ریفیولنگ نہ کر پاتے اور ان کا گرنا لازمی تھا۔ اس میں واپسی ناممکن تھی۔ اس کے لیے 4 جانبازوں کی ضرورت تھی۔ جب پاکستانی ایئر فورس کے ہوابازوں سے پوچھا گیا تو اس کے لیے 10 ہواباز تیار ہو گئے، جس بنا پر ان کے درمیان 4 افراد کے چننے کے لیے قراندازی کرنا پڑی۔ جنرل ضیاء اور پاکستانی ایئر فورس عالم اسلام کے 2 بڑے دشمنوں کو ان کی ایٹمی قوت سے محروم کرنے کا ایک سنہری موقع سمجھ رہے تھے۔ امریکی سیٹلائٹ نے پاکستانی جہازوں کی غیر معمولی نقل و حرکت کو نوٹ کیا اور فوراً اسرائیل اور انڈیا کو آگاہ کیا، اور انہوں نے نہایت شرمندگی سے پسپائی اختیار کر لی۔ پاکستان اللہ کے فضل سے قائم ہونے کے لیے بنا ہے۔ جب تک پاک فوج اور ISI کے گمنام ہیرو زندہ ہیں، اس وطن عزیز کی طرف کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا۔ چاہے غیر مسلم قوتیں جتنی بھی طاقتور ہوں، وہ انشاءاللہ اپنے ناپاک عزائم میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گی، کیونکہ اس پاک وطن کی حفاظت کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے جانباز موجود ہیں۔ غیر مسلم قوتیں، جن میں روس اور امریکہ شامل ہیں، نے افغانستان پر حملہ اس لیے کیا تاکہ پاکستان کو آسانی سے ہدف بنایا جا سکے۔ ان کے ناپاک ارادوں میں یہ شامل تھا کہ افغانستان کو آسانی سے شکست دے کر پاکستان پر حملے کی راہ ہموار کی جائے، لیکن اللہ کے فضل سے روس اور امریکہ دونوں کو شکست ہوئی۔ روس شکست کھا کر ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا اور امریکہ ابھی اس دلدل میں پھنسا ہوا ہے اور شکست سے دوچار ہے۔ اس کے ارادے کہ پاکستان کے ایٹمی اثاثوں تک رسائی حاصل کی جائے کبھی پورے نہیں ہوں گے۔ امریکہ کا یہ خواب کہ افغان جنگ کے ذریعے پاکستان کی سرحدوں کو کمزور کر کے پاکستان کے اندرونی حالات خراب کیے جائیں، انشاءاللہ خاک میں مل جائیں گے، اور پاکستان قائم ہونے کے لیے بنا ہے اور تا قیامت قائم رہے گا۔ ویڈیو کے آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان، پاک فوج اور ISI کے گمنام ہیروز اور ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ پاک فوج اور پاکستان اور ISI سے اپنے محبت کا اظہار ویڈیو کے نیچے کمنٹ میں ضرور کریں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پہ ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔